ढाका टेस्ट के आखिरी दिन बांग्लादेशी कप्तान का जुर्रतमंदाना इकदाम, 240 रन 9 खिलाड़ी आउट पर इनिंग डिक्लेयर कर दी। पाकिस्तान को 75 ओवर्स में 240 रन बनाने का हदफ। पाकिस्तान ने नूर खान एयरबेस पर ईरानी तैयारों की मौजूदगी की CBS की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। अमरीकी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट गुमराहकुन और सनसनीखेज करार दे दी। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दौरान सफारती अमले की आमदोरफ्त के लिए अमरीका और ईरान के तैयारे आए। अगले एतवार की तवक्को पर बाज़ तैयारे और अमला आर्जी तौर पर पाकिस्तान में रुका। तर्जुमान की वजाहत, कहा कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा के हालिया दौरा इस्लामाबाद के लिए भी यही लॉजिस्टिक इंतज़ामात इस्तेमाल किए गए। जान कुर्बान करके मकामी आबादी को तबाही से बचाने पर वज़ीर आज़म का बहादुर शहरी लियाकत को खराज तहसीन। शहीद लियाकत की कुर्बानी कौम के हर फर्द के लिए मशअल राह करार दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने बयान में कहा कि शहीद लियाकत की लाज़वाल कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। अमरीकी सदर ने कौमी सलामती का इजलास आज तलब कर लिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक इजलास में नायब सदर JD वेंस, खुसूसी मंदूब स्टीव विटकॉफ, वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो, वज़ीर जंग पीट हेग्सेट की शिरकत का इम्कान, प्रोजेक्ट फ्रीडम बहाल करने या ईरान में बकिया अहदाफ पर हमले करने के ऑप्शन पर गौर मुतवक्किल। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जंगबंदी शराइत पर ईरानी जवाब अहमकाना और ईरानी क़यादत को बेईमान करार दे दिया। जंगबंदी आखिरी सांसों पर होने और ईरान पर दोबारा हमलों की धमकी भी दे दी। दावा किया ईरान HP मवाद अमरीका के हवाले करने का इरादा रखता है। तेहरान ने अफजूदा यूरेनियम निकालने की दरख्वास्त की। ट्रंप ने जंगबंदी को इंतहाई नाजुक मरहले में करार दे दिया। ईरान किसी भी जाहिरियत का मुनासिब जवाब देने के लिए तैयार। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबॉफ ने एक्स पर पैगाम में कहा कि 14 नुकाती तजावीज़ में दर्ज ईरानी अवाम के हकूक़ कबूल करने के सिवा कोई मुतबादिल नहीं, कोई भी दूसरा रास्ता गैर नतीजा खेज होगा। नौशहरा के इलाके मियां ईसा में रास्ते के तनाज़े पर 2 ग्रुपों के दरमियान फायरिंग, 7 अफराद जाँ बहक, पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच गई। बरतानवी वज़ीर आज़म से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा जोर पकड़ गया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शबाना महमूद समेत 72 लेबर अरकान पार्लियामेंट का केयर स्टारमर पर इस्तीफ़ा देने पर जोर। ओहदा छोड़ने के लिए टाइम लाइन मुकर्रर करने का मशवरा। वज़ीर आज़म को अपनी पोजीशन पर गौर करने की तजवीज़ भी दे दी। वज़ीर आज़म स्टारमर ने मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर शुरू कर दिया। आज अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला कर सकते हैं। अमरीका की पासदारान इनकलाब के मालियाती निज़ाम के बारे में मालूमात फराहम करने पर $1.5 करोड़ इनाम की पेशकश। इनाम का ऐलान वज़ारत ख़ारजा के इंसाफ प्रोग्राम के तहत किया गया। ईरानी पासदारान इनकलाब के मालियाती मैकेनिज़्म के बारे में मालूमात हासिल करने का मकसद ईरानी मईशत और हुकूमत पर मुआहदे के लिए दबाव बढ़ाना है। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से ईरान पर हमले का इंकशाफ। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक UAE खुफिया तौर पर ईरान पर हमले कर रहा है। अमाराती कार्रवाइयों में लवान ऑयल रिफाइनरी पर हमला भी शामिल। सऊदी तेल कंपनी आरामको के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने खबरदार किया है कि आबनाए हुर्मुज़ में जहाज़रानी बहरान को हल करने में ताख़ीर के मनफी असरात 2027 तक जारी रह सकते हैं। अमरीका ने ईरान से मुंसलिक मज़ीद 12 शख्सियात और इदारों पर पाबंदियाँ लगा दी। ईरानी तेल की चीन को सप्लाई का इल्ज़ाम। ईरानी रजीम को मालियाती निज़ाम से निकालने का काम जारी रखेंगे। पाक ईरान इक़्तिसादी ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त का इम्कान। ईरान का आला सतह का वफ़द अहम दौरे पर गवादर पहुँच गया। वफ़द में ईरानी पॉलिसी साज, सरमायाकार और लॉजिस्टिक्स माहिरीन शामिल। गवादर फ्री जोन, बंदरगाह पर सहूलतों और सरमायाकारी के मौक़े का जायजा लेगा। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने के सबब किफ़ायत शियारी इक़दामात के नफाज में 13 जून तक तोसी। सरकारी गाड़ियों के ईंधन में 50% कमी बरकरार रहेगी। 60% सरकारी गाड़ियां बदस्तूर बंद रखने का फैसला। गैर मुल्की दौरों और सरकारी सफरी अखराजात पर पाबंदी भी बरकरार रहेगी।
فیصل آباد کے علاقے صدر میں پولیس سے مقابلے کے بعد 2 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار، 2 ساتھی فرار ہو گئے۔ ملزمان کے قبضے سے چوری کی گئی موٹر سائیکل، موبائل فون اور نقدی برآمد۔ اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں 15 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ، اڈیالہ جیل اور اطراف کے علاقے کو ریڈ زون قرار دے دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہر قسم کے جلسے، جلوس، دھرنے، ریلیوں اور احتجاج پر پابندی ہوگی۔ ڈھاکہ ٹیسٹ کے آخری دن بنگلہ دیشی کپتان کا جرأت مندانہ اقدام، 240 رنز 9 کھلاڑی آؤٹ پر اننگ ڈکلیئر کر دی۔ پاکستان کو 75 اوورز میں 240 رنز بنانے کا ہدف۔ پاکستان نے نور خان ایئر بیس پر ایرانی طیاروں کی موجودگی کی CBS کی رپورٹ مسترد کر دی۔ امریکی نشریاتی ادارے کی رپورٹ گمراہ کن اور سنسنی خیز قرار دے دی۔ اسلام آباد مذاکرات کے دوران سفارتی عملے کی آمد و رفت کے لیے امریکہ اور ایران کے طیارے آئے۔ اگلے اتوار کی توقع پر بعض طیارے اور عملہ عارضی طور پر پاکستان میں رکا۔ ترجمان کی وضاحت، کہا کہ ایرانی وزیر خارجہ کے حالیہ دورہ اسلام آباد کے لیے بھی یہی لاجسٹک انتظامات استعمال کیے گئے۔ جان قربان کر کے مقامی آبادی کو تباہی سے بچانے پر وزیر اعظم کا بہادر شہری لیاقت کو خراج تحسین۔ شہید لیاقت کی قربانی قوم کے ہر فرد کے لیے مشعل راہ قرار دے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے بیان میں کہا کہ شہید لیاقت کی لازوال قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ امریکی صدر نے قومی سلامتی کا اجلاس آج طلب کر لیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق اجلاس میں نائب صدر JD وینس، خصوصی مندوب اسٹیو وٹکاف، وزیر خارجہ مارکو روبیو، وزیر جنگ پیٹ ہیگسٹ کی شرکت کا امکان، پروجیکٹ فریڈم بحال کرنے یا ایران میں بقیہ اہداف پر حملے کرنے کے آپشن پر غور متوقع۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جنگ بندی شرائط پر ایرانی جواب احمقانہ اور ایرانی قیادت کو بے ایمان قرار دے دیا۔ جنگ بندی آخری سانسوں پر ہونے اور ایران پر دوبارہ حملوں کی دھمکی بھی دے دی۔ دعویٰ کیا ایران ایٹمی مواد امریکہ کے حوالے کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ تہران نے افزودہ یورینیم نکالنے کی درخواست کی۔ ٹرمپ نے جنگ بندی کو انتہائی نازک مرحلے میں قرار دے دیا۔ ایران کسی بھی جارحیت کا مناسب جواب دینے کے لیے تیار۔ اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ باقر کالباف نے ایکس پر پیغام میں کہا کہ 14 نکاتی تجاویز میں درج ایرانی عوام کے حقوق قبول کرنے کے سوا کوئی متبادل نہیں، کوئی بھی دوسرا راستہ غیر نتیجہ خیز ہوگا۔ نوشہرہ کے علاقے میاں عیسیٰ میں راستے کے تنازع پر 2 گروپوں کے درمیان فائرنگ، 7 افراد جاں بحق، پولیس کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی۔ برطانوی وزیر اعظم سے مستعفی ہونے کا مطالبہ زور پکڑ گیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر داخلہ شبانہ محمود سمیت 72 لیبر ارکان پارلیمنٹ کا کیئر سٹارمر پر استعفیٰ دینے پر زور، عہدہ چھوڑنے کے لیے ٹائم لائن مقرر کرنے کا مشورہ۔ وزیر اعظم کو اپنی پوزیشن پر غور کرنے کی تجویز بھی دے دی۔ وزیر اعظم سٹارمر نے مختلف آپشنز پر غور شروع کر دیا، آج اپنے مستقبل کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ امریکہ کی پاسداران انقلاب کے مالیاتی نظام کے بارے میں معلومات فراہم کرنے پر $1.5 کروڑ انعام کی پیشکش۔ انعام کا اعلان وزارت خارجہ کے انصاف پروگرام کے تحت کیا گیا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے مالیاتی میکانزم کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کا مقصد ایرانی معیشت اور حکومت پر معاہدے کے لیے دباؤ بڑھانا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی جانب سے ایران پر حملے کا انکشاف۔ وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق UAE خفیہ طور پر ایران پر حملے کر رہا ہے۔ اماراتی کارروائیوں میں لاوان آئل ریفائنری پر حملہ بھی شامل۔ سعودی تیل کمپنی آرامکو کے چیف ایگزیکٹو آفیسر نے خبردار کیا ہے کہ آبنۂ ہرمز میں جہاز رانی بحران کو حل کرنے میں تاخیر کے منفی اثرات 2027 تک جاری رہ سکتے ہیں۔ امریکہ نے ایران سے منسلک مزید 12 شخصیات اور اداروں پر پابندیاں لگا دی۔ ایرانی تیل کی چین کو سپلائی کا الزام، ایرانی رجیم کو مالیاتی نظام سے نکالنے کا کام جاری رکھیں گے۔ پاک ایران اقتصادی تعلقات میں اہم پیش رفت کا امکان۔ ایران کا اعلیٰ سطح کا وفد تاہم دورے پر گوادر پہنچ گیا۔ وفد میں ایرانی پالیسی ساز، سرمایہ کار اور لاجسٹکس ماہرین شامل۔ گوادر فری زون بندرگاہ پر سہولتوں اور سرمایہ کاری کے مواقع کا جائزہ لے گا۔
पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने के सबब किफ़ायत शारी इकदामात के नफाज में 13 जून तक तोसी। सरकारी गाड़ियों के ईंधन में 50% कमी बरकरार रहेगी। 60% सरकारी गाड़ियां बदस्तूर बंद रखने का फैसला। गैर मुल्की दौरों और सरकारी सफरी अखराजात पर पाबंदी भी बरकरार रहेगी। फैसलाबाद के इलाके सदर में पुलिस से मुकाबले के बाद 2 मुल्जिमान जख्मी हालत में गिरफ्तार। 2 साथी फरार हो गए। मुल्जिमान के कब्जे से चोरी की गई मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन और नकदी बरामद। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में 15 रोज के लिए दफा 144 नाफिज। अडियाला जेल और अतराफ के इलाके को रेड जोन करार दे दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक हर किस्म के जलसे, जुलूस, धरने, रैलियों और एहतजाज पर पाबंदी होगी।